अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद शुएब और आज की जो हमारी रेसिपी है जिसका नाम आपने थंबनेल में भी पढ़ लिया होगा और टाइटल में भी वीडियो के पढ़ लिया होगा, उसका नाम है बारीक तारों वाला लच्छेदार पतीसा। यानी कि जो बिल्कुल जो पतली तारें होती हैं ये उस तरह का हम पतीसा है। ये आज की जो रेसिपी हम आपसे शेयर कर रहे हैं। तो अभी जो स्क्रीन पे आप देख रहे हैं ये हमारे पास जो हमारी जो रेसिपी है पतीसे की, ये उसकी ये फाइनल लुक है। तो जो रेसिपी है वो मतलब कि बनाना तो यानी स्टेप्स उसके जो हैं थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड हैं। तो अगर आप गौर से वीडियो को देखेंगे और स्टेप बाय स्टेप चलेंगे तो इंशाल्लाह जो है आप डेफिनेटली उसको ट्राई कर सकते हैं और उसमें सक्सेसफुल भी होंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि जो भी न्यू वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपके साथ शेयर हो। तो चलें हम स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। सबसे पहले कढ़ाई में 2 टेबल स्पून मक्खन या घी डालें और इसको मेल्ट होने दें। जब ये मेल्ट हो जाए तो इसमें 2 कप मैदा और 2 टेबल स्पून बेसन डालकर लो मीडियम फ्लेम पे 5 से 7 मिनट इसको अच्छी तरह भून लें। बस भूनने के टाइम ये ध्यान रखना है कि जो हमने इसमें मैदा और बेसन डाला है वो जले नहीं। जब मैदा और बेसन अच्छी तरह भून जाएगा यानी पक जाएगा तो चूल्हे से उसको उतार के अच्छी तरह जो है छान लें। अब कढ़ाई में 2 कप चीनी ऐड करें। इसमें 50 ml पानी डालकर अच्छी लो फ्लेम पे इसको जो है चम्मच चलाते रहें। जब चीनी मेल्ट हो जाए तो इसमें 1 टेबल स्पून लेमन जूस डालें और जो है शीरा यानी कि जो शुगर सिरप है उसको रेडी कर लें। अब एक डिश को ग्रीस करें और जो शुगर सिरप हमने बनाया इसमें डाल दें और ठंडा होने दें। जब हमारा जो शुगर सिरप है यानी जो शीरा है वो नीम गर्म रह जाए तो इसको हाथ में उठा लें और दोनों हाथों से इसको 8 से 10 दफ़ा फोल्ड करें यानी कि बल दें और एक गोल रिंग बना लें। हमने जो मैदा भून कर रखा था पका के उसमें इस रिंग को रखें और ऊपर मैदा डालते जाएं और रिंग को बड़ा करते जाएं और साथ में इसको फोल्ड भी करते जाएं। मैदा बराबर इसके ऊपर हम लोगों ने रिंग के ऊपर डालते जाना है और डस्ट करके तक और रिंग को हमने बड़ा करते जाना है और फोल्ड करते जाना है इसको। और फोल्ड इतना करना है कि जो इतना सारा मैदा है इसमें जज्ब हो जाए और उसकी तारें बाल की तरह बारीक हो जाएं। रिंग फोल्ड करते हुए हमने बस इस चीज़ का ख्याल रखना है कि ये टूटना नहीं चाहिए। कोई भी छोटी प्याली लें किसी भी शेप की, इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड करें और जो हमने पतीसे का लच्छा तैयार किया है इसमें से तोड़ते जाएं और हल्के हाथ से गोल गोल कर कर डालते जाएं और हल्का सा प्रेस करके निकाल लें। इसी तरह सारे
لچھے کے پتیسے بنا لیں۔ تو ہماری جو ریسیپی ہے لچھے دار پتیسے والی وہ ریڈی ہو چکی ہے۔ تو ہم لوگوں نے آپ کے ساتھ جو ہے اسٹیپ بائی اسٹیپ سارے جو شیئر کی ہے ریسیپی، تو اگر آپ بھی اسی طرح ٹرائی کریں گے تو آپ بھی جو ہے اپنا جو پتیسہ ہے جو اسی طرح کا تو آپ بنا سکتے ہیں۔ تو میں آپ کو یہ دکھاتا ہوں کہ اندر سے جو ہمارا پتیسہ ہے وہ کٹ کیا تو اس کا جو ہے یہ دیکھیں بالکل جو ہے یہ تاروں والی جو اس کی ہے اندر سے جیسے بازار کا ہوتا ہے ویسا پتیسہ ہے یہ دیکھیں بالکل ایز اٹ از وہی۔ بازار کے اندر آپ جب سویٹ شاپ پہ جاتے ہیں تو ایسے پتیسہ ہوتا ہے وہاں پہ بھی، اور آپ جو ہے اپنے پتیسے کو اس طرح بھی جو ہے سیو کر کے رکھ سکتے ہیں، یعنی کہ جیسے وہاں پیکنگ ہوتی ہے بازار میں بھی پتیسے کی۔ تو اگر آپ کو جو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور بتائیں کہ اگر آپ نے کوئی اور جو آپ کی کوئی ایسی ریسیپی جو ہے ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں تو آپ وہ بھی کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ جو ہے فیوچر کے اندر جو ہے ابھی جو ہم لوگ جو ہیں فوڈ جو ریویوز ہیں ڈفرینٹ ریسٹورینٹس کے ہم آپ کے ساتھ وہ بھی شیئر کریں گے۔ تو یعنی کہ ہم تھوڑا سا ہٹ کے یعنی ابھی تو ہم آپ کے ساتھ فوڈ جو ہے ہوم میڈ شیئر کر رہے ہیں، تو ڈفرینٹ ریسٹورینٹس میں جا کے آپ کو چیک کروائیں گے جو فیمس ریسٹورینٹس ہیں اچھے جو ہیں، تو ان کا بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، جو بھی ولاگس بنائیں گے اور ریویوز بھی دیں گے آپ کو۔ تو اسی طرح ہمارے پاس جو ہے انسٹا پہ پیج ہے، اس کا نام MS کچن ولاگ کے نام سے یہ سائٹ چل رہی ہے، آپ اس کو جا کے فالو کریں، یہاں پہ بھی یہ ریسیپیز ہم شیئر کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ فیس بک پہ بھی میرا پیج ہے محمد شعیب .747 کے نام سے، تو یہ اس کی ہے، تو آپ اس کو وہاں سے جا کے بھی فالو کریں۔ تو چینل کو بھی اسی طرح سپورٹ کرتے رہیں، ہمیں سپورٹ کرتے رہیں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو، ہم اسی طرح آپ کے ساتھ ویڈیو جو ہے لے کے آتے رہیں۔ چینل کو سبسکرائب کرنے کے لیے ادھر کلک کریں، جو ڈفرینٹ جو فوڈ ویڈیوز ہیں دیکھنے کے لیے ادھر کلک کریں،